खुदा उनके अजीम नाम में एक बार फिर आप सबकी खिदमत में सलाम। इस बार फिर एलिया सीरीज का अगला हिस्सा लेकर हाजिर हूँ और आज हम एलिया की इस स्टोरी में, इस कहानी में चौथे इवेंट को या चौथे वाकया को देखेंगे और उसमें से कुछ सीखेंगे। खुदा उनके फजल से उम्मीद है आप सब बरकत पाएंगे। और इसके लिए हम देखते हैं पहला सलातीन उसका 19 बाब, और मैं पहली चंद आयत पढ़ूंगा। अगरचे ये पूरा चैप्टर जो है इससे मुंसलिक है, लेकिन मैं सारी आयत नहीं पढ़ूंगा क्योंकि उससे टाइम काफ़ी कंज्यूम होता है और मैं नहीं चाहता कि बहुत लंबा सेशन हो या मैसेज हो। आइए पढ़ते हैं पहली सलातीन उसका 19 बाब। और अखियाब ने सब कुछ जो एलिया ने किया था, और ये भी कि उसने सब नबियों को तलवार से कत्ल कर दिया, एजिबल को बताया। सो एजिबल ने एलिया के पास एक कासिद रवाना किया और कहला भेजा कि अगर मैं कल इसी वक्त तक तेरी जान उनकी जान की तरह ना बना डालूं, तो देवता मुझसे ऐसा ही बल्कि इससे ज्यादा करें। जब उसने ये देखा तो उठकर अपनी जान बचाने को भागा और बैरसबा में जो यहूदा का है आया और अपने खादम को वहां छोड़ा और खुद एक दिन की मंजिल दश्त में निकल गया और जाओ के एक पेड़ के नीचे आकर बैठा और अपने लिए मौत मांगी और कहा, बस है, अब तू ऐ खुदाउन मेरी जान ले ले, क्योंकि मैं अपने बाप दादा से बेहतर नहीं हूं। और वो जाओ के एक पेड़ के नीचे लेटा और सो गया। आमीन। सो जो एक बड़ी फतह के बाद, जैसा कि हमने पिछले हिस्सा में देखा, बहुत बड़ी फतह हुई। एलिया ने खुदा उनके नाम को जलाल दिया और एलिया ने साबित किया कि खुदाउन ही खुदा है, और खुदाउन ने भी उसका साथ दिया और जो कुछ उसने कहा वो हुआ। उसने आग को आसमान से मांगा और आग आई। उसके बाद बारिश आई। उसके बाद हम देखते हैं कि वो कैसी तेजी के साथ दौड़कर जो है यजरियल में पहुंचता है। और यजरियल जो है मेरा ख्याल है कि वो शहर के अंदर नहीं गया, वरना हो सकता है कि वो शहर के अंदर ही कैप्चर हो जाता। सो घर पहुंचते ही उसे सारा कुछ जो एलिया ने किया था और किस तरह उसने बाल के नबियों को कत्ल करवाया था या किया था, वो सारी बातें जब जेसिबल को या एजिबल को बताई तो वो शदीद गुस्से में और बदले में जलने लगी। सो उसने एक कासिद भेजा, जैसा कि हमने पढ़ा इसमें, और एलिया को ये पैगाम दिया कि अगर मैं कल शाम तक तेरी जान को उन 400 नबियों की जान की तरह ना बना डालूं, तो देवता मुझसे ऐसा ही करें, बल्कि इससे बुरा करें, इससे ज्यादा करें। अब एलिया ने क्या किया? जब हम तीसरी आयत देखते हैं तो बड़ी शॉर्ट सी आयत है। जब उसने ये देखा तो उठकर अपनी जान बचाने भागा और बैरसबा में जो यहूदा का है आया। और हम जैसा कि जानते हैं कि एजिबल का बहुत अमल दखल रहा है, और आज भी जब एजिबल का जिक्र होता है चर्चिज में या स्पिरिचुअल वर्ल्ड में, तो एक स्पिरिट का नाम लिया जाता है, जेसिबल स्पिरिट, जिसका मतलब होता है मैनिपुलेटिव, कंट्रोलिंग एंड रिबेलियंस। जो इस रूह के पीछे जो काम होते हैं, जो उसका एक्शन है, वो यही होता है
ایک تو وہ ریبیلینس ہے، دوسرا وہ جو ہے کنٹرولنگ ہے، اور تیسرا مینیپولیٹو ہے۔ اور یہ ساری چیزیں ہم ایلیا یعنی اخیاب کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ وہ اخیاب جو ہے وہ مین فیصلے کرنے کے قابل نہیں رہتا، اور سارے فیصلے جو ہے وہ جذبل کرتی ہے۔ اس کے اگلے فیصلے جو ہے وہ ہم جا کر سیکنڈ کنگز میں دیکھ سکتے ہیں، دوسرے سلاطین میں دیکھ سکتے ہیں کس طرح اس نے نبات کا کھیت خریدنے کے لیے جو ہے وہ ساری مینیپولیشن کی۔ سو جیزبل کے جو لفظی معنی ہیں وہ جو ہے جو قدیم زمانہ میں جس کو فنیشیا بھی کہا جاتا تھا، تیار بھی کہا جاتا تھا، آج بھی شاید تیار ہی ہے اس کا نام، تو اس کا نام کا مطلب ہے پرائم روز، فنیشین پرائم روز۔ لیکن جب اسرائیل میں اس کا ذکر ہوتا تھا یا یہودا میں اس کا ذکر ہوتا تھا تو اس کو گاربیج کہا جاتا تھا۔ جیزبل کا جب بھی نام آتا تھا اس کو وہ گاربیج کہتے تھے، کیونکہ اس نے وہ ساری غلاظت جو خدا نے منع کی تھی کہ تو غیر معبودوں کو نہ ماننا یا ان کے آگے سرنگو نہ ہونا، ان کو قربانی نہ چڑھانا، وہ سارا اس نے اسرائیل میں مسلط کر دیا ہوا تھا۔ اس لیے اس کو باوجود اس کے کہ اس کے نام کا مطلب پرائم روز تھا، اس کو جو ہے وہ گاربیج سمجھتے تھے۔ سو ایلیا جب یہ بات سنتا ہے تو وہ اس کی نیچر جانتا ہے اور وہ اٹھ کر بھاگ نکلتا ہے۔ اور یہاں پر میں یہ کہوں گا کہ کئی بار ہماری جو گزشتہ کامیابی ہے، ہماری موجودہ مشکل یا چنوتی ہے، وہ اس کا میچ نہیں ہوتی۔ ہماری موجودہ مشکل یا لڑائی یا جنگ یا بیٹل جو ہے وہ کئی بار ہماری پچھلی کامیابی سے، پچھلی فتح سے زیادہ بڑی ہوتی ہے۔ اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ آپ ایک جنگ جیتتے ہیں، دوسری میں شامل ہو جاتے ہیں، دوسری کے ساتھ وہ جوجنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہی ایک روحانی زندگی کا عمل ہے، چلتا رہتا ہے، اور اس میں اوپر نیچے چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ سو ایلیا جو صرف تھوڑی دیر پہلے، یعنی اسی رات اس کو میسج ملا جس رات وہ آیا ہے، تھوڑی دیر پہلے وہ ایک بے باک شخص تھا، دلیر شخص تھا، بولڈ شخص تھا، اور جو ہی اس نے وہ میسج ریسیو کیا، ٹیکسٹ میسج، یہاں سمجھ لیں کہ اس کو جو ہے وہ ایم ایس ایف گیا، تیز رو جو قاصد ہے، اس نے جا کر اس کو میسج ڈلیور کیا کہ تیار ہو جا، جیزبل نے جو ہے تیرے خلاف برائی کا ٹھان لیا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایلیا نے کچھ نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، نہ اس نے کوئی رہنمائی کی لی، یا میں نہیں سمجھتا کہ اس نے ٹھہر گیا ہوگا کہ جی میں خدا سے پوچھ لوں، یا لیکن یہ آیت ہمیں بتاتی ہے جب اس نے یہ دیکھا تو اٹھ کر اپنی جان بچانے کو بھاگا اور بیرسبا میں جو یہودا کا ہے آیا۔ اب جب بیرسبا کا ذکر آتا ہے تو یہ آپ کو بہت ساری جگہوں میں ملے گا، یہودا کا یہ بیرسبا ہے، لیکن اس کا تعلق جو ہے وہ ابراہیم کے ساتھ بہت زیادہ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب تو اس کے بادشاہ نے وہاں سے اس کو نکال دیا، اور اس کا جو کمانڈر تھا فیکل، اس کے ساتھ وہ مل کر وہاں پر اس کے پاس آئے، ابراہیم کے پاس، جب اس نے دیکھا کہ خدا اس کو تو برمند کرتا جا رہا ہے، برکت دیتا جا رہا ہے، فراوان کرتا جا رہا ہے، تو اس نے انہوں نے آ کر ابراہیم سے کہا کہ ہمارے ساتھ ایک عہد باندھ، اور وہاں پر ابراہیم نے 7 برے ذبح کیے۔ بیر شیوا، بیسیکلی شیوا کا مطلب 7 ہوتا ہے، بیر کا مطلب کنواں ہوتا ہے، تو اس کنویں پر انہوں نے 7 برے ذبح کیے، اور وہ ان کے لیے ایک پرومس کیپنگ پلیس ہے۔ سو ایلیا بھاگا اور بیرسبا میں آیا، اور وہاں پر اپنے خادم کو چھوڑا، اور خود ایک دن کی منزل کہاں پر چلا گیا؟ دشت میں چلا گیا، اور ایک جھاؤ کے نیچے جا کر بیٹھ گیا اور کہا کہ خداوند بس، اب میری بس ہو گئی،
اب میں اس سے زیادہ ان کے ساتھ نہیں لڑ سکتا، کیونکہ وہ پچھلے کئی سالوں سے اس خاندان کے ساتھ خدا کے ایما پر لڑ رہا ہے، اور پے در پے جو ہے وہ ڈینجرس میسیجز یا خطرناک میسیجز جو ہے وہ بادشاہ کے لیے وہ دے رہا ہے۔ اس بار وہ بھاگ نکلتا ہے، کیونکہ اس سے پتہ ہے کہ ایزبل جو ٹھان لیتی ہے وہ کرے گی۔ ایسے ہی ہماری زندگی میں بہت سارے لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے، جو ٹھان لیتے ہیں وہ کرتے ہیں، وہ نتیجے کا پرواہ نہیں کرتے، وہ خدا کی وعدوں کا بھی پرواہ نہیں کرتے، اور نہ ہی وہ خاندانوں کی پرواہ کرتے ہیں، نہ ہی وہ خادموں کی پرواہ کرتے ہیں، بلکہ وہ جو ٹھان لیتے ہیں وہی کرتے ہیں، اس کے لیے ان کو چاہے کچھ بھی کرنا پڑے۔ جو ایلیا ہے وہ اس بات کو جانتا ہے کہ اگر اس نے ٹھان لیا ہے تو وہ ایسا کرے گی، کیونکہ ایک تو وہ مینیپولیٹو ہے، دوسری وہ جو ہے ریبیلینس ہے، تیسری اس نے جو ہے اتنے اختیارات حاصل کرنی ہے کہ وہ کچھ بھی کر سکتی ہے، اور یہ جو اس نے کہا ہے وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ اب ایلیا کی چنوتی یہ ہے کہ وہ خدا سے ملنا چاہتا ہے، لیکن وہ اسرائیل سے وہ دور رہنا چاہتا ہے، بھاگنا چاہتا ہے وہاں سے، وہ اپنے منصب کو جو ہے وہ چھوڑنا چاہ رہا ہے، اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں تو، کیونکہ جو چوتھی آیت ہے اس میں وہ کہتا ہے کہ اب تو اے خدام میری جان لے لے، کیونکہ میں اپنے باپ دادا سے بہتر نہیں، میں پچھلے نبیوں سے کچھ بہتر نہیں ہوں۔ یہ اس کی ہمبلنس بھی ہے، اس کی بے بسی بھی ہے۔ اور یہاں پر میں کہوں گا کہ اگر آپ کو خدا نے کسی خدمت کے لیے بلایا ہے، مخصوص کیا ہے، تو کبھی بھی ایسی دعا مت کریں۔ اگر آپ آگے جا کر دیکھیں گے تو اس کے بعد آپ کو سوائے جو ہے ایک میسج کے جو اس نے نبات کے کھیت میں جا کر دیا، اس کے علاوہ آپ کو ایلیا کا کوئی کام نظر نہیں آئے گا، سوائے وہ اس نے اپنی جگہ پر جو ہے الیشا کو تیار کیا۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی کام نظر نہیں آئے گا اس کا، یعنی کوئی مین پروفیسی یا چیزیں نظر نہیں آئیں گی۔ خدا نے اس کی بات کو نہیں سنا، بلکہ اس کی مدد کی۔ جس کنڈیشن میں تھا، جس سٹریس میں وہ تھا، جس وہ کشمکش میں تھا، خدا نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ کئی بار خدا ہماری کئی باتوں کا جو ہم کر رہے ہوتے ہیں، کئی دعائیں جو ہم کر رہے ہوتے ہیں، ان کا جواب نہیں دیتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس نے سنی نہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ خدا کا ارادہ نہیں ہے جو آپ مانگ رہے ہیں۔ بہت تھکا ہوا شخص ہے، اور اگر ہم یہ ساری چیزوں کو تھوڑا سا ڈسٹنس وائز دیکھیں تو بڑی حیران کن ہے۔ جزریل سے جو ہے بیرسبا کا جو سفر ہے وہ تقریباً 188 کلومیٹر بنتا ہے۔ میں نہیں جانتا کہ ایلیا نے اتنا سفر ایک دن میں کیسے طے کر لیا، اور اس کے ساتھ اس کا وہ نوکر بھی ہے۔ خدا کا ہاتھ اس پر تھا، جیسا کہ پرانے واقعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل اس بارے میں لکھتی ہے کہ خدا کا ہاتھ اس پر تھا۔ یقیناً ایسا ہوا ہوگا، لیکن میرے لیے یہ حیرانی کی بات ہے۔ اور جو بھی جو کاؤنٹنگز جو ہے پیمائش یا کلو مائلز جو میں شیئر کروں گا، یہ سارے میں نے گوگل سے جو میپ ہے وہاں سے لیے ہیں، جو پریزنٹلی موجودہ روڈ ہیں ان کے مطابق۔ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، پرانے آپ نقشوں کے ساتھ جائیں گے تو آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی عذر مت پیش کیجیے گا، خود دیکھیے گا، جائیے گا، اور آپ کو مل جائیں گی یہ ساری چیزیں۔ 188 کلومیٹر کا سفر طے کر کے وہ بیرسبا میں پہنچا ہے ایک دن میں۔ مجھے نہیں پتا کہ ایک دن میں پہنچا ہے کہ نہیں، لیکن وہ وہاں سے اٹھا اور وہاں سے بیرسبا میں آیا، اور ایک جھاؤ کے نیچے بیٹھ گیا۔ یہ وہ سچویشن ہے اس کی زندگی کی جس میں وہ بہت ہی زیادہ ڈاؤن محسوس کر رہا ہے، شکست خوردہ، پستہ حال محسوس کر رہا ہے۔ اور ایسے میں کیا ہوتا ہے؟ ایک فرشتہ آتا ہے، اس کو چھوتا ہے اور اسے
एक ही लफ्ज, दो लफ्ज कहता है, उठ और खा, नथिंग मोर देन दैट। और एलिया भी उससे कोई सवाल नहीं करता, उठता है, खाना खाता है और फिर सो जाता है। सेकंड टाइम दोबारा से जो है वो फरिश्ता आता है, उसे कहता है कि उठ और खा। इसके साथ जो है वो एक उसको मैसेज देता है या इनकरेजमेंट देता है उसको। उसको कहता है, अगर हम 7वीं आयत देखें तो उसमें लिखा है, और खुदावंद का फरिश्ता फिर आया और उसे छुआ और कहा, उठ और खा, कि ये सफर तेरे लिए बहुत बड़ा है। खुदा जानता है आप कौन से सफर में हैं, इंग्लिश वाले में है या उर्दू वाले में है, लेकिन खुदा जानता है कि आप जिस सफर में हैं शायद वो आपके लिए बहुत बड़ा है, लेकिन खुदा आपके साथ है इस हालत में भी। खुदा ने उसको नहीं कहा कि वहां से भाग जा। कई बार क्योंकि हम डबल नेचर में काम करते हैं, रूहानी भी और जिस्मानी, बहुत सारे फैसले हम आंखों देखी चीज़ों के मुताबिक करते हैं, और वो कई बार हमारे लिए काफ़ी नुकसानदेह भी होते हैं, लेकिन इसके बावजूद खुदा हमें नहीं छोड़ता। अगर आप इस वक्त मुश्किल में हैं, प्रॉब्लम में हैं, किसी भी लंबे सफर में, किसी भी लंबी बैटल में हैं, तो लेट द हेवन टच यू। कोशिश करें कि खुदा आपकी उस सूरत हाल में मुदाखलत करे और आपकी सहायता करे और आपको ताकत दे। अगर इंग्लिश की बारे में पढ़ें तो उसमें वो कहता है कि इट इज़ टू मच फॉर यू। सो कई चीज़ें हमारे लिए टू मच हो जाती हैं, लेकिन खुदा हमारे साथ है। खुदा जब हमारी मदद करता है अपने कलाम के वसीला से, ख्वाबों के ज़रिया से, लोगों के वसीला से, दुआओं के वसीला से, तो फिर ये हमारे लिए मुमकिन हो जाता है कि हम उस सफ़र में से पावर हो सकें, उसको कर सकें, उसमें से निकल सकें। और उसके बाद हमने देखा है कि फिर उसी खुराक की ताकत से वो कितने दिन चलता रहा, 40 दिन और रात चलता रहा, और फिर कहाँ पर पहुंचा, खुदा के पहाड़ पर। अपने साथ साथ मेरे पार्टिसिपेट करते रहें, ताकि आप भी अपने जहन को रिकॉल करते रहें कि क्या हो रहा है, क्या सुनाया जा रहा है। सो वहां जाकर एलिया एक गार में छुप गया, और उसकी बड़ी तमन्ना थी कि किसी तरह मेरी खुदा से बात हो। सो इसका मतलब है कि रास्ते में सवाए फरिश्ते के इनकाउंटर के खुदा से डायरेक्ट उसकी कोई बात नहीं हुई, हालांकि वो भी नबी है, सारा कुछ है। और उसके बाद लिखा है कि फिर जो है खुदा उस पर जाहिर हुआ। क्या हुआ? आंधी आई, बारिश आई, हवा आई, सारा कुछ आया, लेकिन आखिर में उसने एक हल्की सी दबी हुई आवाज सुनी, और उसने उससे क्या कहा? अगर आप 12वीं आयत में देखेंगे, बल्कि मैं 11वीं से पढ़ देता हूँ ताकि हमको सारा अंदाजा हो जाए। उसने कहा, बाहर निकल और पहाड़ पर खुदावन के हुजूर खड़ा हो। और देखो, खुदावन गुजरा, और एक बड़ी तुंद आंधी ने खुदावन के आगे पहाड़ को चीर डाला और चट्टानों के टुकड़े कर दिए। पर खुदावन आंधी में नहीं था। और आंधी के बाद जलसला आया, खुदावन जलसला में नहीं था। और जलसला के बाद आग आई, पर खुदावन आग में भी नहीं था। आग के बाद एक दबी हुई हल्की आवाज आई। उसको सुनकर एलिया ने अपना मुंह अपनी चादर से छुपा लपेट लिया और बाहर निकलकर उस गार के मुंह पर खड़ा हुआ। और देखो, उस उससे ये आवाज आई कि एलिया, तू यहाँ क्या करता है? कई बार हम अपनी मुश्किल में या अपने टारगेट में इस कदर महव होते हैं कि हम उस हल्की सी आवाज को नहीं सुन पाते, और वो हल्की सी आवाज कई आवाजों में दब जाती है। और मैं समझता हूँ कि अ, ये बड़ी अहम चीज है कि हम उस हल्की आवाज को पहचानना सीख लें, क्योंकि ना तो हम आग का मुकाबला कर सकते हैं, ना हम आंधी का कर सकते हैं, और ना ही अगर आप सबूरों में देखें तो उसमें लिखा है, खुदा उनकी आवाज बियाबानों को चीर देती है। खुदा उनकी आवाज से हरनियों के हमल गिर जाते हैं। हम वैसी आवाज का मुकाबला करने के काबिल नहीं है जिस्म इंसान का,
इसलिए आप जब दबी हुई आवाज़ को सुनना सीख जाते हैं तो खुदा उनकी आवाज़ को सुनना सीख जाते हैं। और उस आवाज़ ने उससे एक ही बात कही कि एलिया, तू यहाँ पे क्या करता है? और उसके बाद आप वो सारा चीज़ पढ़ सकते हैं जो एलिया ने बयान की, जो एलिया ने बयान की खुदा को, कि एजेबल ने ये किया है, उसने तेरे सारे नबी मार दिए हैं, एक मैं बचा हूँ। और माइट बी एलिया का जो इंटेंशन थी वो ये थी कि सारे नबी उसने कत्ल कर दिए हैं तो कम से कम मैं बचा रहूं ताकि खुदा के पैगाम को जो है वो इसराइल तक पहुंचाता रहूं। हो सकता है उसकी इंटेंशन यही थी, लेकिन खुदा इस बात को जो है वो ज्यादा पुश नहीं करता और वो क्या करता है उसको कि इसी राह से वापस चला जाए। कई बार हमें अपने कई फैसलों से वापस आना पड़ता है अगर हम खुदा की आवाज़ को सुन रहे हैं या उसकी मर्जी को पूरा करना चाहते हैं। कई बार लंबे चक्कर लगा कर आना पड़ता है। यूके में जो है राउंड अबाउट बहुत ज़्यादा है, तो अगर आपने एक जगह पर मिस किया तो फिर गए, एक टर्न गलत ले लिया तो फिर बहुत लंबा सफ़र करके दोबारा आपको वापस आना पड़ता है। इस तरह ज़िंदगी में भी कई बार हम जब उस दबी हुई आवाज़ को नहीं सुन पाते तो जो है वो हमें बहुत दूर से वापसी का रास्ता लेना पड़ता है। और खुदा ने ना उसकी खिदमत मंसूख की और ना ही जो है वो उसको बुरा भला कहा, डांटा, उसको कुछ नहीं किया। उसने उसके सिंपल कहा है कि तू यहाँ क्या कर रहा है। उसने उसको अपना मुद्दा बयान किया कि ये हुआ था, इसलिए मैं ही बचा हूं तो मैं भाग आया हूं। तो खुदावंद से कहता है कि 15वीं आयत में खुदावंद ने उसे फरमाया, तो अपने रास्ता लौट कर दमिश्क के बियाबान को जा और जब तू वहां पहुंचे तो हिजाइल को मसा कर कि आराम का बादशाह हो, निमसी के बेटा याहू को मसा कर कि इसराइल का बादशाह हो, अबील मुहुला की अलीशा बिन साफत को मसा कर कि तेरी जगह नबी हो। खुदावन बेसिकली से कह रहा है कि हाँ, तू नहीं रहना चाह रहा जमीन पर, दैट्स ओके, लेकिन उससे पहले नेक्स्ट जनरेशन को जो है वो मसा कर दे ताकि वो अपनी अपनी ड्यूटी को निभाएं। और सबसे पहले किसको कर? हिजाइल को, हिजाइल को मसा कर। थोड़ा सा मैं एक बार फिर से कह दूं कि जब एलिया उस दश्त से भागा और जो जहां पर पहुंचा कोहे तूर पर या खुदा के पहाड़ पर, सेनाए पर, तो ये जो है तकरीबन उस जगह से 430 किलोमीटर का फासला है जो उसने 40 दिन और 40 रात में काटा। लेकिन एक दिन का सफर उसने पहले भी किया था, इसका मतलब है 41 दिन का सफर उसने किया अपने तौर पर। एक दिन का सफर या जितना भी टाइम उसने उससे पहले जो सफर किया वो अपने शागिर्द के साथ या अपने नौकर के साथ किया। अकेले उसने 41 दिन का सफर किया और खुदा ने उसको जो है 41 दिन के बाद दिखाई देकर, सुनाई देकर उसे ये हुक्म दिया कि वापस चला जाए। और 3 लोगों को मसा कर, और उसने ऐसा ही किया। और कलाम हमें बताता है कि उसने पहले किसको मसा किया? अलीशा को। फिर उसने क्या उसने मसा किया दूसरों को? ये इस बात पर गौर कीजिएगा। मेरे हिसाब से, मेरे ख्याल में जो है उसने और किसी को मसा नहीं किया। उसने एक नबी को मसा कर दिया और उस नबी ने जो है वो आगे 2 लोगों को मसा किया। और इसके लिए आप जो है वो देख सकते हैं, उसने याहू को जो है दूसरी सलातीन 9 बाब में जो है मसा किया अलीशा ने, उसके शागिर्द ने, यानी उसके जाननशीन ने। और उसने हिजाइल को दूसरे सलातीन 8 बाब 13 आयत में मसा किया। सो एलिया ने सिर्फ अलीशा को मसा किया और एलिशा ने आगे 2 लोगों को मसा किया क्योंकि वो रेडी था उस काम के लिए। और वो जो है जब हम इन तीनों के जो है मीनिंग्स देखते हैं तो ये बड़े इंटरेस्टिंग है। और मैं चाहूँगा कि ये मीनिंग जो है शेयर करके आपके साथ इसके साथ ही इसको वाइंड अप करूँ। जो हिजाइल है, इसका मतलब है इसका मतलब है कि खुदा जो देखता है, या द वन हु सीज,
اور جو یاہو ہے اس کا مطلب ہے خدا جو موجود ہے، the one who exists. اور علیشا کا مطلب کیا ہے؟ علیشا کا مطلب ہے نجات. اگر ہم ان سب کو ایک لائن میں لکھیں تو لکھیں تقریباً کچھ ایسی عبارت بنے گی کہ خدا جو دیکھتا ہے، جو موجود ہے، وہ تیری نجات ہے. تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں، تو واپس جا اور میرا کام کر. اور ایلیا نے اس بات کو مانا اور جا کر جو ہے صافت کا بیٹا جو ہے اس کو علیشا کو اس نے مسا کر دیا. اور علیشا نے جو ہے وہ آگے یاہو کو اور حزائل کو مسا کیا. ایون حزائل کو اس نے بذات خود مسا کیا علیشا نے، اور جو یاہو ہے اس کو اس نے ایک انبیاء زادہ بھیجا جس نے اس کو جا کر کپی اس کے سر پر اڑیل دی. آپ دوسرے سلاطین میں جا کر 8ویں اور 9ویں باب میں ان ساری چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں. امید ہے آپ نے اس سے برکت پائی ہوگی. خدا آپ کو برکت دے. خوش رہیں اور اس کے کلام پر ہمیشہ غور کرتے رہیں. اگر آپ برکت پائی ہے، آپ نے اس کلام سے کچھ سیکھا ہے، تو لائک کریں، شیئر کریں اور دوسروں کے لیے اس کو باعث برکت بنائیں. خدا آپ سب کو برکت دے. اس کا اگلا حصہ، آخری حصہ میں بہت جلد جو ہے وہ اس پر کام کر رہا ہوں. اس کو آپ کے لیے لے کر آؤں گا جب ایلیا آسمان پر اٹھایا جاتا ہے. سو میرے ساتھ بنے رہیے. خدا آپ کو برکت